बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक तो आपको ये बताएंगे कि जो बानी पीटीआई इमरान खान की जानिब से मुज़ाकरात की पेशकश की गई, जो मुज़ाकरात की ऑफ़र की गई, उस पर अडियाला में साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान को क्या पैगाम पहुँचाया गया है। एक तो नाज़रीन इस ख़बर की डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे, और शेर अफजल मरवत का अगला नया प्लान क्या है, तहरीक-ए-इंसाफ को क्या बड़ा धचका, क्या बड़ा झटका लगा है। इसके अलावा भी नाज़रीन कुछ अहम ख़बरें हैं जिनकी डिटेल इस प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप देखने वालों से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक भी करें और शेयर भी करें। तो पहली ख़बर से नाज़रीन गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। गुज़िश्ता रोज़ की चंद अहम ख़बरें जो रात के व्लॉग में आपके साथ इसलिए शेयर नहीं कर सके थे कि सुप्रीम कोर्ट के दो जज साहबान की जानिब से, जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान और जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान की जानिब से जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से इख्तलाफी तहरीरी तफसीली नोट जारी किया गया, हमने वो डिस्कस किया था आखिरी व्लॉग में। अब उस व्लॉग के बाद या जजेस के इख्तलाफी नोट के बाद जो सोशल मीडिया पे बड़ी बेहुदा किस्म की बड़ी उल्टी सीधी बातें हो रही हैं, उस पर तो प्रोग्राम के आखिर में आप नाज़रीन के साथ डिस्कस करेंगे। लेकिन पहली ख़बर नाज़रीन, जो परसों रात अली वज़ीर साबिक़ MNA हैं, उनकी गाड़ी से मोटरसाइकिल की टक्कर से एक नौजवान ज़ख्मी हुआ था और अली वज़ीर ख़ुद उसको लेके हॉस्पिटल में गए थे, लेकिन वहाँ पर पुलिस ने उनको गिरफ़्तार कर लिया था। कल नाज़रीन अली वज़ीर को ATC अदालत के जज ताहिर अब्बास साहब सिपरा साहब के सामने पेश किया गया और प्रोसिक्यूशन की जानिब से ये कहा गया 3 मुख्तलिफ़ मुकदमात में, जो कि ऑलरेडी इस्लामाबाद के 3 मुख्तलिफ़ थानों में दर्ज किए गए थे, उसमें पेश किया गया। और प्रोसिक्यूशन की जानिब से कहा गया कि गन छीनने की कोशिश की अली वज़ीर ने पुलिस एहलकार से, और इनकी लिबर्टी से नक्शे अमन का ख़दशा है। जज साहब ने पूछा प्रोसिक्यूटर से कि क्या अली वज़ीर अपनी गाड़ी में मंशियात रख के जा रहे थे, और फिर अली वज़ीर ने आके जज साहब को बताया रोस्टम पे कि मोटरसाइकिल सवार जो ज़ख्मी हुआ उसे मैं ख़ुद हॉस्पिटल में लेके गया। लेकिन बहरहाल बाद में अदालत ने दलाइल सुनने के बाद 6 दिन का अली वज़ीर का जिस्मानी रिमांड दे दिया एक केस में। बाकी 2 केसेस में अली वज़ीर को अदालत की जानिब से जुडिशल कर दिया गया। इसके अलावा नाज़रीन 9 मई के मुख्तलिफ़ मुकदमात में, जिसमें इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा एक्यूज़ हैं, वैसे तो बुशरा बीबी साहिबा की 11 केस में गिरफ़्तारी डाली गई है पुलिस अथॉरिटी की तरफ से। तो ये 9 मई के मुकदमात है जिसमें जो जज साहब थे वो तो रुखसत पे थे, लेकिन ड्यूटी जज अब्दुल रज़ाक साहब की अदालत में इमरान खान और बुशरा बीबी साहिबा की दरख्वास्त ज़मानतों पर समाअत हुई हैं। इमरान खान साहब के वकील सलमान सफदर साहब पेश हुए और अदालत ने सलमान सफदर के दलाइल सुनने के बाद 10 अगस्त के लिए एक नोटिस जारी करके मुतल्लिका फ़रीक कैन यानी प्रोसिक्यूशन से जवाब तलब कर लिया है। इसके अलावा नाज़रीन जो 9 मई का हमने जिक्र किया है, तो 9 मई के हवाले से कल एक और भी डेवलपमेंट हुई है। एक तो अली अमीन गंडापुर साहब की बानी पीटीआई इमरान खान के साथ मुलाकात हुई है, लेकिन इस मुलाकात में अली अमीन गंडापुर साहब ने इमरान खान साहब को अपनी हुकूमत के एक बड़े इंतहाई फ़ैसले के हवाले से, जो कि 9 मई से पेविस्ता है, उस फैसले के हवाले से आगाह किया। जो नाज़रीन खैबर पख्तूनख्वा की काबीना की जानिब से फ़ैसला किया गया KPK की हद तक 9 मई के वाक़यात की जुडिशल इंक्वायरी के लिए, जुडिशल कमीशन की तश्कील के लिए, उसके बारे में इमरान खान साहब को बताया गया। मुज़ाकरात के हवाले से भी जब अली अमीन गंडापुर साहब इमरान खान साहब के साथ बात करके आए तो उन्होंने कहा कि बातचीत एस्टेब्लिशमेंट के साथ होती रहती है, लेकिन ऐसी कोई कंक्रीट चीज़ नहीं हुई जिसको हम कहें कि कोई ठोस मुज़ाकरात के हवाले से पेशरफ्त हुई है। लेकिन ये जो नाज़रीन जुडिशल कमीशन की तश्कील का मामला है, तो इस पर ख़बर ये है कि पेशावर हाई कोर्ट को जो ख़त लिखा गया था सूबाई हुकूमत के जो प्रिंसिपल लॉ ऑफिसर हैं सूबे के एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा, उनकी तरफ से लिखा गया ख़त जो है पेशावर हाई कोर्ट को कल रिसीव करवाया गया है। और इस लेटर में एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा ने चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट से कहा है कि आप जुडिशल अफसरान के साथ मुशावरत करके 9 मई के वाक़यात पर जो है जुडिशल कमीशन तश्कील दें। तो ये नाज़रीन एक और डेवलपमेंट हुई है। इसके अलावा नाज़रीन हाई कोर्ट की बात की हमने, पेशावर हाई कोर्ट की, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की भी बात कर लें। उसके बाद आ जाते हैं जो बानी पीटीआई इमरान खान साहब से जुड़ी ख़बरें हैं। एब्सोल्युटली नॉट के बारे में भी आपको बताएंगे।
नाज़रीन, जो शहबाज गिल के भाई हैं गुलाम शबीर जो कि लापता हैं, उनकी बाजियाबी के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑर्डर जारी किया था कि 6 अगस्त तक, पहले समन रिफत इम्तियाज़ साहबा ने ऑर्डर जारी किया था और फिर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने ऑर्डर जारी किया कि 6 अगस्त तक जो है वो शहबाज गिल के भाई को बाजियाब करके अदालत में पेश किया जाए। और अपना ये जो ऑर्डर था बाजियाबी का अपना गुलाम शबीर की को अदालत में पेश करने का, इसकी कॉपी वज़ीर आज़म और वफाकी काबीना और वजारत दाखिला को भिजवाने का हुक्म भी दिया गया था। अब नाज़रीन, ये जो तहरीरी फ़ैसला है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, इसमें यह कहा गया कि जो लापता अफराद हैं इनकी गुमशुदगी के ज़िम्मेदारी जो है वो वज़ीर आज़म और वफाकी काबीना पे आती है और वज़ीर आज़म इस मकरूह फ़ेल के सद्देबाब के लिए इक़दामात उठाएँ और जो मखवी हैं, जो लापता हैं, उनकी बाजियाबी को हर हाल में यकीनी बनाया जाए। अब नाज़रीन, इस फैसले में अदालत ने लापता अफराद के हवाले से जो ऑर्डर पास किया है कि ये लापता अफराद की जो ज़िम्मेदारी है वज़ीर आज़म और काबीना पे डाल दी है। ज़ाहिर सी बात है कि इंतज़ामिया का काम होता है, हुकूमत का काम होता है लोगों को उनकी जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ करना, उनको प्रोटेक्ट करना। लेकिन ये जब ऑर्डर मैंने पढ़ा तो मेरे जहन में ये सवाल आया कि अदलिया ने इस मामले पे या कोई और भी मामला हो उस पर ज़िम्मेदार हुकूमत को या वज़ीर आज़म को या काबीना को तो ठहरा दिया, लेकिन ये जो अदालतों में मुकदमात की तादाद बढ़ती चली जा रही है, ज़ेर इल्तवा मुकदमात का ढेर जो है वो ऊंचे से ऊंचा होता चला जा रहा है और जो साइलीन हैं, जो आम लोग हैं, जिनके जायदादों के, प्लॉटों के, अराजी के केसेस फंसे हुए हैं, जिनके कत्ल, लड़ाई झगड़ा, मार कुटाई, किसी के बच्चे को कत्ल कर दिया, किसी के जो है वो वारिस को कत्ल कर दिया गया है, किसी के लख्ते जिगर को कत्ल कर दिया गया, और इस तरह के बहुत सारे फौजदारी मुकदमात हैं जो कि सालों तक चलते रहते हैं, अदालतों में ज़ेर इल्तवा रहते हैं और जो साइलीन हैं उन्हें दर बदर की अदालतों की, कचहरियों की ठोकरें खाना पड़ती हैं। उनको जो सालों इंसाफ नहीं मिलता, डेकेड्स तक, कई डेकेड्स तक इंसाफ नहीं मिलता, तो ये इंसाफ उन साइलीन को ना मिलने का ज़िम्मेदार कौन है? किसके पास इतनी अथॉरिटी है, किसके पास इतना अख्तियार है कि वो डिक्लेयर करे कि ये ज़ेर इल्तवा मुकदमात बढ़ने की तादाद और जल्द इंसाफ ना मिलने का ज़िम्मेदार कौन है? क्योंकि सियासतदानों को तो हम ज़िम्मेदार ठहरा देते हैं, क्योंकि वो हम आम ज़बान में भी बात करते हैं कि जहाँ गहराई कम होती है पानी वहाँ पे जाके ठहरता है। तो सियासतदान तो सबसे सॉफ्ट टारगेट है, आप उसके ऊपर जो भी इल्ज़ाम लगा दें, आप उसके खिलाफ ऑर्डर पास कर दें, स्ट्रक्चर पास कर दें, रिट पास कर दें, कुछ भी लिख दें किसी जगह पे, लेकिन यहाँ पे कौन ज़िम्मेदार है? वो मैंने प्रोग्राम के शुरू में बात की थी ना कि जो फ़ैसला दिया गया है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से मखसूस नशिस्तों का, उस फैसले से जो इख्तलाफ किया है सुप्रीम कोर्ट के 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहबान ने, जिसमें नईम अख्तर अफ़गान साहब हैं, जैसे अमीनुद्दीन ख़ान साहब हैं, जिन्होंने कहा कि ये आइन, कानून, रूल्स, तय किए गए जो पैरामीटर्स हैं, जो सुप्रीम कोर्ट के प्रिंसिपल्स हैं, जो प्रोसीजर ऑफ लॉ है, उसकी वायलेशन की गई है, उसकी खिलाफ वर्जी की गई है। सुप्रीम कोर्ट के पास ये फ़ैसला देने का आइन ने कोई अख्तियार नहीं दे रखा। या आर्टिकल 185(3) के तहत बड़ा महदूद मुकदमा था, अपील की हद तक, तो इसमें अदालत जहाँ तक गई है उसके लिए तो फिर आइन, कानून की बहुत सारे शिकों को ना सिर्फ कलअदम करना था बल्कि उसके जगह पे आल्टरनेट आपने मुतबादल भी देना था, जो कि अदालत का देने का अख्तियार नहीं, कानून साजी का अख्तियार पार्लियामेंट का है। अब इस फैसले के बाद राजी मैं, अब देखें ना कि मैं कल पढ़ रहा था सोशल मीडिया पे कि कुछ दोस्त ये लिख रहे थे या सोशल मीडिया पे डिस्कशन हो रही थी कि ये तो फैसला करके इलेक्शन कमीशन को एक जो है वो मतलब जवाब दे दिया है कि आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल ना करें। क्या इलेक्शन कमीशन के पास नज़रसानी का अख्तियार नहीं? बल्कि यहाँ तक बात की गई कि अगर इलेक्शन कमीशन 15 रोज़ में, 15 और 7 22 रोज़ में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल नहीं करता तो इनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में चीफ इलेक्शन कमीशन सिकंदर सुल्तान राजा और इलेक्शन कमीशन के अरकान के खिलाफ बरतरफी का रेफरेंस चलाया जाए। कैसे, किस अख्तियार के तहत? उसी अख्तियार के तहत जिस अख्तियार के तहत ये मखसूस नशिस्तों का अक्सरियती राय वाला फ़ैसला दिया गया है। ना कानून इजाज़त देता है, ना आईनी इजाज़त देता है, ना रूल्स इजाज़त देते हैं, ना तय किए गए असूल इजाज़त देते हैं। क्या उस तरीक़ाकार के तहत इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ जो है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कार्रवाई होनी चाहिए? बल्कि एक जगह तो मैंने ये भी पढ़ा कि आर्टिकल 6 की संगीन गद्दारी की इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। कमाल है, कमाल है कि इस तरह की राय दी जा रही है। ठीक है, इख्तलाफी नोट है, और बल्कि कोई तो कह रहा था कि इन जजेस के खिलाफ भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में बरतरफी का रेफरेंस फायर करके इनको फारिग किया जाए।
فیصلوں کی بنا پہ کتنی مرتبہ بتایا ہے, کتنی مرتبہ سمجھایا ہے کہ فیصلوں کی بنا پہ اپیلیں ہوتی ہیں, نظر ثانی ہوتی ہے, جو کہ الیکشن کمیشن کے پاس بھی رائٹ ہے, اور باقی جو متاثرہ فریقین ہیں اسی مخصوص نشستوں کے فیصلے کے حوالے سے ان کے پاس بھی اختیار ہے نظر ثانی دائر کرنے کا. ججز کے فیصلوں پر ان کے خلاف ریفرنس ہی نہیں دایا ہوا کرتے. تو یہ پتہ نہیں کون سے ایسے دماغ ہیں جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. آپ تو مجھے پتہ ہے کہ سمجھ جاتے ہیں جو ہم آپ کو بتاتے ہیں, آپ اپنا انپوٹ بھی دیتے ہیں, لیکن ان دماغوں کا کیا کریں جن کے دماغوں میں بھوسا بھرا ہے. اگلی خبر پہ آتے ہیں ناظرین. عمران خان صاحب کو جو فوقیہ پیغام دیا گیا اس پر آنے سے پہلے مروت صاحب نے کیا نئے پلان کا اعلان کیا ہے. ایک تو ناظرین شیر افضل مروت صاحب کو پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کی دعوت دے دی گئی ہے, اور یہ ناظرین دعوت دی ہے جو پیپلز پارٹی کے رہنما ہے مخدوم جمیل الزمان, ان کی طرف سے دعوت دی گئی ہے. اور جمیل الزمان نے کہا ہے کہ میں اسلام آباد بھی آؤں گا اور اسلام آباد آ کے باقاعدہ طور پہ جو شیر افضل مروت ہیں انہیں پیپلز پارٹی میں شمولیت کی دعوت دوں گا. لیکن ناظرین یہ اپنی جگہ پہ یہ مروت صاحب نے ایک ٹویٹ بھی کیا ہے. شیر افضل مروت صاحب نے کل تو کہا تھا نا کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ میری پارٹی کا فیصلہ ہے, سر آنکھوں پہ ہے, لیکن میں عمران خان کا جو ہے وہ ٹائیگر رہوں گا, عمران خان کے ساتھ وفادار رہوں گا. اب جب کافی گھنٹے گزر گئے ہیں تو مروت صاحب کیا کہتے ہیں؟ مروت صاحب نے دراصل ایک اعلان کیا ہے. مروت صاحب کہتے ہیں کہ تقریباً 2 درجن کور کمیٹی ممبران سمیت پارٹی کے سینئر رہنماؤں سے بات چیت کے بعد میں یہ اعلان کرتا ہوں کہ کل کے پارٹی کے اخراج کے حکم نامے پر نہ تو بحث ہوئی, نہ ہی کور کمیٹی کے نوٹس میں لایا گیا, اور نہ ہی یہ پارٹی چیئرمین بیرسٹر گوہر علی کے علم میں تھا جنہوں نے اجلاس کی صدارت کی. متنازع حکم نامے کو اس قدر مشکوک اور عجلت میں کیوں جاری کیا گیا؟ دھوکہ دہی سے اس کور کمیٹی کی کارروائی کا حصہ بنا کر ایک غیر مجاز شخص کی طرف سے دکھانا صرف وہی جانتے ہیں جو اس کے معمار ہیں. آج میں نے بیرسٹر گوہر سے تمام معاملات پہ تبادلہ خیال کیا ہے اور چیئرمین بیرسٹر گوہر صاحب کو تحریری طور پہ اپنی پارٹی اور پارلیمنٹ کی رکنیت کا فیصلہ کرنے کا مکمل اختیار دے دیا ہے. مجھے ان پر مکمل اعتماد ہے. یہ شیر افضل مروت کہہ رہے ہیں. آگے وہ کہتے ہیں, سنیں ناظرین, کہ میں اپنے حلقے کے لوگوں کا گرینڈ جلسہ بھی اپنا جرگہ بھی بلاؤں گا تاکہ ان کی رضامندی حاصل کی جا سکے, کیونکہ میرے ووٹوں کی مرضی اور رضامندی میرے لیے بڑی اہم ہے. مجھے فردوس شمیم نقوی کی جانب سے نوٹیفیکیشن میں استعمال کی گئی زبان پر بھی افسوس ہے. جو نقوی صاحب نے لکھا تھا نا کہ مروت صاحب اگر عزت دار آدمی ہیں تو اپنی قومی اسمبلی کی سیٹ سے ریزائن کر جائیں, اس کا ذکر کر رہے ہیں لیکن نام لیا بغیر, اس جملے کا ذکر کیے بغیر. آگے وہ کہتے ہیں زبان پر بھی افسوس ہے جنہوں نے طنزیہ زبان استعمال کرنے کے علاوہ پارٹی چیئرمین بیرسٹر گوہر صاحب کی منظوری کے بغیر پارلیمنٹ سے استعفیٰ دینے کا مطالبہ کیا. اب یہاں سے اصل بات شروع ہوتی ہے. میں اس بات کی بھی مروت صاحب نے کہا کہ میں تصدیق کرتا ہوں کہ مجھے نہ تو کسی نے سننے کا موقع دیا, نہ ہی کبھی کوئی پوچھ گچھ کی گئی. ماضی میں بھی غلط وجوہات کی بنا پہ جعلی نوٹیفیکیشن جاری کیے گئے. مذکورہ بالا حقائق کی بنیاد پہ میں برخاستگی کے اس نوٹیفیکیشن کو جعلی حقائق اور طریقہ کار کے خلاف قرار دیتے ہوئے مسترد کرتا ہوں. یعنی اپنی برطرفی کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ مروت صاحب نے جو ہے اسے جعلی اور طریقہ کار کے بغیر قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا ہے. میں جلد خان صاحب سے ملاقات کروں گا اور حقائق عوام کے سامنے لے کے آؤں گا. تو یہ تحریک انصاف کی قیادت کے لیے مروت صاحب کا یہ اعلان کرنا کہ وہ اس نوٹیفیکیشن جس میں کے ذریعے ان کو پارٹی سے نکالا گیا ہے اس کو جو ہے وہ مسترد کرتے ہیں. اب آ جاتے ہیں ناظرین جو بانی پی ٹی آئی کی طرف سے اعلان کیا گیا مذاکرات کے کہ ہم مذاکرات تو ان کے ساتھ کریں گے. کن کے ساتھ کریں گے؟ جن کے پاس اختیارات ہے. اور حکومت کے حوالے سے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ اگر ہم نے بات چیت کی, یعنی شہباز شریف کے ساتھ, زرداری کے ساتھ, تو ان کی تو حکومت گر جائے گی. تو خان صاحب ان کی حکومت نہیں گرانا چاہتے, حکومت کی, شہباز شریف کی, زرداری صاحب کی حکومت نہیں گرانا چاہتے, اس لیے ان کے ساتھ بات نہیں کر رہے. بھئی حکومت نہیں گرانی تو پھر آپ کا مقصد کیا ہے؟ باجوہ صاحب کے ساتھ 2 ملاقاتیں آپ نے کس لیے کی تھیں؟ اسی مقصد کے لیے کی تھیں. آپ نے باجوہ صاحب سے یہی کہا تھا کہ ان کی حکومت کو چلتا کریں. باجوہ صاحب نے کہا میرے پاس اختیار نہیں. اب آپ اسی سلسلے میں آپ عاصم منیر شاہ صاحب کے ساتھ ملاقات کرنا چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ ہم نے مذاکرات کر رہے ہیں. لیکن ناظرین خان صاحب کی مذاکرات کی بات چیت اپنی جگہ پہ. بات یہ ہے کہ اب تک جتنے بھی رابطے عمران خان صاحب نے کیے ہیں, عمران خان صاحب کے بہاف پہ کیے ہیں, عمران خان کے سہولت کاروں یا خیر خواہوں نے کیے ہیں, تمام رابطوں میں جو کہ 3 ایک رابطے ہوئے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کے لیے, معاملات میں جو ہے وہ بہتری لانے کے لیے, بد اعتمادی کشیدگی کو ختم کرنے کے لیے, تمام رابطوں میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے.
اب ناظرین جو چوتھا عمران خان صاحب نے کہا ہے چوتھی مرتبہ کہ مذاکرات کرنے ہیں اور فوج کے ساتھ کرنے ہیں، تو خان صاحب کو ایک بار پھر پیغام دے دیا گیا ہے، خان صاحب کو پیغام پہنچا دیا گیا ہے کہ یہ جو باتیں پیشکش کی جا رہی ہے مذاکرات کے حوالے سے، پہلے تو عمران خان صاحب کو کھلے الفاظ میں، واضح الفاظ میں، جو خان صاحب کہتے ہیں کہ میں معافی کیوں مانگوں، معافی ان کو مانگنی چاہیے، تو ادھر سے یہی پیغام عمران خان صاحب کو پہنچایا گیا ہے کہ کھلے الفاظ کے ساتھ معافی مانگیں، معافی مانگیں، اور صرف معافی پہ اکتفا نہیں کیا جائے گا بلکہ معافی مانگنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ یقین دہانی بھی کرائیں اور تعمیری سیاست کریں، اور مذاکرات کرنے ہیں تو سیاسی قوتوں کے ساتھ کریں، ہمارے ساتھ مذاکرات کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تو یہ خان صاحب کو پیغام اڈیالہ میں بھی پہنچا دیا گیا ہے۔ اب آ جاتے ہیں ناظرین جو میں نے تھم نیل پہ لکھا ایبسولوٹلی ناٹ۔ اب امریکی صحافی کو انٹرویو دیتے ہوئے کیسے یہ ایبسولوٹلی ناٹ کا بیانیہ بنایا گیا، کوئی اڈے امریکہ نے نہیں مانگے، لیکن خان صاحب کی بلے بلے کے وزیر اعظم عمران خان نے امریکہ کو اڈے دینے سے انکار کر دیا۔ کیڑے اڈے منگے سن امریکہ نے پاکستان سے؟ کوئی اڈے نہیں مانگے تھے، لیکن ظاہر سی بات ہے کہ خان صاحب کے دور میں، اور اب بھی خان صاحب کی بلے بلے کرنے والے، ہلا شریک کرنے والے بہت ہیں، اور اس بلے بلے نے خان صاحب کو اب تک مروایا۔ خان صاحب جو مشکل دن دیکھ رہے ہیں نا، یہ اسی وجہ سے ہیں، جو خان صاحب کی ہر وقت تعریف، خان صاحب کو کوئی سمجھانے والا نہیں، لاجک کی بات کرنے والا نہیں۔ تو اب ناظرین یہ سن لیں، جو مختلف بیانات دیتے تھے کہ ٹرمپ آئے گا اور خان صاحب کو جو ہے وہ جیل سے نکال کے وہ وزیر اعظم ہاؤس میں بٹھا دے گا اور پاکستان کا وزیر اعظم بنا دے گا، تو یہ ساجد طارق صاحب ہیں، ٹرمپ کے مشیر ہیں، وہ کیا فرماتے ہیں کہ ٹرمپ آئے گا تو کیا کرے گا، خان صاحب کو ریلیف ملے گا نہیں ملے گا، یہ ناظرین آپ سن لیں۔ ٹرمپ آئیں گے صدر کے طور پہ تو یہاں پر بانی پی ٹی آئی عمران خان جو ہیں وہ رہا ہو جائیں گے، آپ ان کے مشیر کے طور پہ یا ریپبلکن رہنما کے طور پہ کیا دیکھ رہے ہیں؟ ایسا کچھ ہوگا واقعی؟ امریکہ کے اندر جس طریقے سے ریزولوشنز، جس طریقے سے کانگریس مینوں کو پیسے دیے جا رہے ہیں، جس طریقے سے مختلف کٹے ہیں، دکھ کے ساتھ کہوں گا کہ آپ کے بڑے بڑے سیاستدان انہوں نے یہ مسلسل کہا ہے، ایک بلکہ میں اس کا کوٹ کرنا چاہوں گا کہ ایک کال آئے گی خان صاحب باہر۔ کیا خیال ہے کہ کال اس طرح ہونی چاہیے، ہوگی؟ سائفر لہرایا گیا، 65 جلسے کیے گئے، اسی ملک کے قدموں میں پڑے ہیں آج اور ان کی منتیں کر رہے ہیں۔ کبھی کانگریس مینوں وہ الزام لگایا جاتا تھا انہوں نے رجیم چینج کرائی، آج یہاں پہ کروڑوں ڈالر ان کے اوپر بارش کر رہے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ٹرمپ کوئی اس طرح سے مداخلت کریں گے جیتنے کے بعد پاکستان کی اس ایشو پہ، یا کچھ ایسا ہوگا؟ ایبسولوٹلی ناٹ۔ وجہ یہ ہے ٹرمپ آئے گا لیکن عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی ٹیلی فون کال نہیں کرے گا، ایبسولوٹلی ناٹ کہہ دیا ہے ساجد طارق صاحب نے۔ تو یہ ناظرین آج کا ہمارا ویلاگ